बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज मैं आपके सामने पिस्ता के फ़वाइद रखने जा रहा हूँ। ख़ास तौर पे जैसा कि आजकल सर्दियों का मौसम है तो इसमें ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल बढ़ जाता है, और ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल जब बढ़ता है तो उसमें हमें ये पता होना चाहिए कि हम जो ग़िज़ाई चीज़ खा रहे हैं वो हम किस मिजाज का खा रहे हैं, और हमें अपने मिजाज का भी पता हो कि हम इसको इस्तेमाल कर भी सकते हैं या नहीं कर सकते। तो जब आपको चीज़ के मिजाज का पता होगा, अपनी तबीयत का पता होगा, तो उस वक्त फिर आप उससे फ़ायदे भी उठा सकते हैं। आप पैसे भी लगाएं और चीज़ भी खाएं, और आपको वो फ़ायदे की बजाय नुकसान दे तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, उन पैसे लगाए का कोई फ़ायदा नहीं है। तो जब आप इसको पिस्ते को इस्तेमाल करते हैं, इसके क्या क्या फ़वाइद हैं मैं आपको पिस्ता भी दिखाता हूँ, उसके छिलके के फ़वाइद भी आपको दिखाऊँगा। छिलके के भी आज आपको हम फ़वाइद बताएंगे कि हम जब पिस्ता इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद छिलके जो है उसको ज़ाया कर देते हैं। हालांकि ये बेहतरीन चीज़ है, ये आपको बाज़ार से नहीं मिलती। अगर आप इसको लेने जाएं, अगर सिर्फ छिलका लेने जाएं तो बाज़ार से आपको नहीं मिलेगा। आपने जो चीज़ ज़ाया कर दी तो वो ख़त्म हो गई। तो आप इसको भी इस्तेमाल में ला सकते हैं, वो भी मैं आपको तरीक़ाकार इसका बताता हूँ। तो पिस्ते आपको दिखाता भी हूँ और इसके जो तरीक़ाकार है उसके ऊपर भी बात करते हैं जी। तो ये देखें, ये आपके सामने साबित पिस्ता है। इस हालत में हमें बाज़ार से मिल जाता है। जब भी हम बाज़ार से लेते हैं तो हमें इस सूरत में मिलता है। फिर हम इसको, ये मगज़ तो इस्तेमाल कर लेते हैं, ये वाले मगज़ जो हैं ये हम इस्तेमाल करते हैं, और जो छिलके हैं इनको हम फेंक देते हैं। तो आज मैं आपको इंशाल्लाह इनके छिलकों के बारे में भी बताता हूँ। और मगज़ जो है जो हम इस्तेमाल करते हैं, इसका पिस्ते का अपना मिजाज गर्म तर है। ये हज़म होने के बाद जिस्म में हरारत गुरेज़ी पैदा करता है, क्योंकि आपकी जो हरारत गुरेज़ी है वो अगर मुकम्मल है, आपका सिस्टम जो है जिस्म में न्यूट्रल बॉडी हीट जो है वो मुकम्मल है आपकी, तो इंशाल्लाह आपकी जो मसाइल हैं, जो आपको गर्मी का मसला हो या सर्दी का हो, जैसा कि आजकल सर्दियों का मौसम है तो सर्दी का असर जो होता है वो कम हो जाता है। अगर आपकी इम्यूनिटी पावर पूरी हो तो आपके ऊपर जो मौसमी असरात हैं वो इंशाल्लाह नहीं हुआ करते। तो पिस्ते के जो दिमाग के ऊपर जो असरात ये डालता है पिस्ता, उसके ऊपर भी बात करेंगे। ये जो खुलिये है दिमाग के, उनको ये ग़िज़ा पहुंचाता है, दिमाग के खुलियों को मज़बूत करता है, क्योंकि जो भी खुलिया होगा जिस्म के अंदर उसकी अपनी ग़िज़ा होती है, उसकी अपनी ज़िंदगी होती है। वो एक टाइम पूरा करके वो फिर ख़त्म हो जाता है, उसकी जगह नया खुलिया पैदा होता है। इसी तरह ये इंसान के साथ पूरी ज़िंदगी ये सिस्टम चलता रहता है, और जो पुराने खुलियात होते हैं वो मुर्दा होके ख़ारिज होते रहते हैं, उसकी जगह नए खुलियात जो होते हैं वो पैदा होते रहते हैं, और इंसान की जो जिस्म है उसका निज़ाम रवां दवां रहता है। ये याददाश्त को बेहतर करता है, ज़हनी कमज़ोरी को, थकावट को, आसाबी कमज़ोरी को ये फ़ायदा देता है। इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दिल के ऊपर भी इसके बेहतरीन असरात हैं। दिल के लिए ये बेहतरीन टॉनिक का काम करता है। हरारत को ये तबई तौर पर मुतवाज़न रखता है। दिल के अंदर अगर हरारत की कमी हो जाएगी तो आपका जो खून है उसके अंदर भी सर्दी वाक़ हो जाएगी, और जो खून है उसकी सर्कुलेशन कम हो जाएगी। ये खून को साफ़ भी करता है, दौरान खून को बेहतर करता है, दिल की जो धड़कन है उसको ताकत देता है। आपके जिस्म के अंदर खून की जो रवानगी है, जो खून की रवानी है, सर्कुलेशन है, उसको बेहतर करके ये पूरे जिस्म के अंदर खून को सप्लाई करने में मदद देता है। पिस्ते का जो सब्ज़ मादा होता है, इसके ऊपर आपको नज़र आ रहा है ये सब्ज़ मादा भी है, हल्का हल्का सब्ज़ नज़र आता है हमें। ये दिल की ताकत को बढ़ाने में ख़ास तौर पे मुफीद है। इसी तरह इसके जिगर के ऊपर भी इसके अफ़ाल हैं। ये बेहतरीन जिगर को भी बेहतरीन काम देता है। सफ़रा की जो मामूली ख़राबी हो उसको दूर करता है, उसको ठीक करता है। जिगर की गर्मी खुश्की को नरमी के अंदर पैदा करता है। जैसे मैं आपके सामने इसका मिजाज रख चुका हूँ कि ये गर्म तर है इसका मिजाज। ये जो जिगर का जो सिस्टम है गुदद नाकला उसको खोलता है, आपके जिस्म के अंदर से फजलात को खारिज करता है,
خون بنانے والا جو نظام ہے اس کو بہتر کرتا ہے۔ قانون مفرد اعضاء کے مطابق یہ جگر کو غذائی تقویت فراہم کرتا ہے۔ جگر کے اندر کوئی بھی نظام خراب ہو رہا ہو اس کو یہ بہتر کرتا ہے، اور جو فاسد مواد جگر کے اندر رک جاتا ہے اس کو یہ بہترین اس کو خارج کرنے میں بہترین مدد فراہم کرتا ہے۔ پستہ میں اعصابی قوت بڑھانے والے اجزاء بھی بہت زیادہ پائے جاتے ہیں۔ اعصاب کو مضبوط کرتا ہے، ہاتھوں پاؤں کی کمزوری کو بہت مفید ہے۔ تناؤ کے اندر ذہنی تناؤ، نروس کے اندر تھکاوٹ اس کو آرام دیتا ہے۔ جسم کے اندر تناؤ کھچاؤ کو دور کرتا ہے۔ اسی طرح جو پستہ ہے نظام اعصاب میں یہ رطوبت اور حرارت کا جو توازن ہے وہ بہترین رکھتا ہے۔ یہ ہاضمے اور معدے کے لیے بھی بہترین چیز ہے۔ معدے کو رطوبت اور طاقت دونوں دیتا ہے۔ معدے کے اندر اگر خشکی ہوگی صرف تو آپ کو قبض وغیرہ ہوتی رہے گی، آپ کے جسم کے اندر جو گیس ہے وہ بن کے رکتی رہے گی اور آپ کا جو ہاضمہ ہے وہ ٹھیک نہیں رہے گا۔ ہلکی قبض اگر ہو تو اس کے لیے یہ بہترین چیز ہے، ہاضمے میں بہتری لے کے آتا ہے۔ معدے کی اگر آپ کو گرمی کا مسئلہ ہے، معدے کے اندر گرمی کا مسئلہ ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو مزاج ہے وہ خشک گرم ہے یا گرم خشک ہے، تو اس کے اوپر تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جب آپ کا مزاج اعصابی ہو تو اس وقت آپ اس کو استعمال نہیں کریں گے۔ آپ خشک گرم اور گرم خشک مزاج والے جو ہیں وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ بہترین فائدہ دیتا ہے۔ مردانہ قوت کے لیے یہ زبردست چیز ہے۔ اگر آپ اس کو عورتوں کو استعمال کرواتے ہیں تو ان کے لیے بہترین چیز ہے، اور اگر مرد استعمال کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ایک قوت افزا غذا ہے، قوت باہ کو بڑھاتا ہے، مادہ تولید کو بڑھاتا ہے، اور جسم کے اندر کمزوری، تھکاوٹ اور آپ کے جراثیم کی کمی، جراثیم کی کمزوری اس کے لیے مفید ہے۔ یہ آپ کے عضو تولید جو ہے اس کی غذا کی تقویت کے لیے آپ کو فائدہ دیتا ہے، یعنی کہ خون جو ہے اس خون کی سرکولیشن کے اندر یہ بہترین فائدہ دیتا ہے۔ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ دل کو مضبوط، دماغ کو طاقتور اور اعصاب کو مستحکم کرنے کے لیے بہترین اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اب اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ آپ 10 سے 12 دانے تک، 10 سے 15 دانے تک اس کو استعمال کر سکتے ہیں مغز کو۔ اور جو اس کے چھلکے ہیں ان کو اگر آپ کے منہ کے اندر چھالے وغیرہ بنے ہوئے ہیں، آپ جس کو ہم اپنی زبان میں منہ آنا کہتے ہیں، یعنی کہ طب کی زبان میں، تو اگر چھالے وغیرہ بنے ہوئے ہیں تو اس کو آپ ابالے پانی کے اندر اور اس کا جو ہے وہ گرگرے کریں تو انشاءاللہ آپ کی جو منہ کے اندر چھالے ہیں ان کو یہ ٹھیک کر دے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس کا پاؤڈر بنا لیتے ہیں، اس کو اچھی طرح پاؤڈر کر کے اس کو رکھ لیں۔ کچھ بچوں کو، بڑوں کو بھی یہ ہوتا ہے کہ دست وغیرہ لگ جاتے ہیں، جو پتلے پانی کی طرح دست ہوتے ہیں، اس کا جو چھلکے کا مزاج بنے گا یہ عضلاتی اعصابی بنے گا، تو اس کا جو پاؤڈر ہوگا اس کو آپ شربت کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ پہلی دوسری خوراک کے اندر آپ کو یہ جو دست ہے اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کسی عورت کو اعصابی لیکوریا ہے، جو پانی کی طرح جو ڈسچارج ہوتا ہے، وائٹ ڈسچارج ہوتا ہے ان کا، پانی کی طرح ہوتا ہے، بغیر خراش، جلن وغیرہ کے، بدبو وغیرہ نہیں ہوتی اس کے اندر، تو پھر آپ اس کا جو سفوف ہے اس کو کسی شربت کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ آپ کو اس میں بھی فائدہ دے گا۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کو نزلہ زکام ہے، جو بہنے والا نزلہ ہوتا ہے جس میں پانی بہتا رہتا ہے، تو اس کے لیے بھی آپ اس کا جو سفوف ہے اس کو کسی شربت کے ساتھ، دہی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس میں بھی یہ فائدہ دے گا۔ اس کا اپنا مزاج عضلاتی اعصابی بنے گا، اور جو پستہ ہے اس کا مغز پستہ، اس کا مزاج جو ہے وہ گرم تار ہے۔ آپ اس کو بنا کے استعمال کریں۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔